यादों में रोज रोता हूँ, सुबह होती है जब मैं सोता हूँ, तुझको पाने में खुद को खोता हूँ, तू मुझे अपना बना ले या मेरे दिल से निकल, ओ मेरी जाने गजल, ओ मेरी जाने गजल। औरत धोखे में आ जाती है, नौजवान लड़का उसको बंगला दिखाता है दूसरे का, औरत उसका अपना बंगला समझ लेती है। लड़का उसको गाड़ी दिखा रहा दूसरे की, लड़की धोखा खा करके उससे निकाह कर लिया, लड़के ने इज्जत लूट लिया, उसकी जान भी ले ली, ईमान से भी चली गई, जान से भी चली गई। तेरी यादों में मैं तेरा दिल हूँ, तो धड़कन है, मैं चेहरा हूँ, तो दर्पण है, मैं प्यासा हूँ, तू सावन है, मैं तेरा शाहजहां, तू मेरी मुमताज महल, ओ मेरी जाने गजल, ओ मेरी जाने गजल। मैं औरतों के हवाले से ये नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ। औरतों को अपने माँ बाप की पसंद से शादी करनी है। अगर अपनी पसंद से शादी करेगी, जान से भी जाएगी, ईमान से भी जाएगी। दुआ कीजिए अल्लाह पूरी मिल्लत की बेटियों की हिफाजत फरमाए, आमीन बोलिए। कबूलियत की घड़ी है। जब औरत दीनदार होती है तो सबसे बड़ी दौलत है। सुनने के लिए तैयार हैं? एक बार और हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। एक औरत आई, एक सहाबी के पास आई, कहा मेरे घर में चूहा लकड़ी के सहारे चल रहा है। सहाबी समझ गए बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी लड़की है। मेरे घर में चूहा लकड़ी के सहारे चल रहा, मतलब क्या था? मेरे घर में फाका है, आप इंतजाम कर दीजिए। सहाबी समझ गए, मजलिस वाले को पता भी नहीं चला, अंदाजा हो गया बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी लड़की। बूढ़े की शादी हो गई, बुढ़ापे में 90 साल की उम्र में लोग हंसने लगे। बूढ़ा बुढ़ापे में शादी कर रहा है। उस बूढ़े ने कहा तुम्हें अभी अंदाजा नहीं है, जब बूढ़ा बीमार पड़ा और उसको दस्त आने लगे, बेटा भी छोड़ करके भाग गया बदबू से, बेटी भी छोड़ करके भाग गई बदबू से, बहू भी छोड़ करके भाग गई बदबू से, और उस बदबू को धोने वाली कौन थी? बीवी थी। तीसरा नमूना लेकर के आ रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। औरत जब नेक होती है उसको नेक शौहर मिलता, जब औरत नेक नहीं होती उसको शौहर अच्छा नहीं मिलता। एक औरत की खूबी बताने के लिए जा रहा, खौफ खुदा बहुत है। शौहर ने 3 तलाक दे दिया है, कह रहा मैंने 3 तलाक नहीं दिया है, लेकिन औरत कह रही है कि नहीं मुझे 3 तलाक दिया है। शौहर से ज्यादा औरत के दिल में खौफ खुदा है। एक जवान किसी लड़की पर आशिक हो गया, रात के सन्नाटे में चुपके से उस लड़की के पास आता है, कहा कि मुंह काला करो, जिना करो। उस औरत ने कहा कि देखो कोई जाग तो नहीं रहा है? कहा सब सो गए, कोई जाग नहीं रहा। कहा अल्लाह के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? कहा वो जाग रहा है। कहा जब वो देख रहा है तो मैं गुनाह नहीं कर सकती। एक जवान एक औरत पर आशिक हो गया, और औरत समझदार थी, दीनदार थी। उसने कहा इस मजनू से जान छुड़ानी है। कहा कि देखो मैं जिना नहीं कर सकती, शर्त यह है 40 रोज तकबीर उला के साथ हजरत उमर के पीछे नमाज पढ़ो, हजरत उमर के पीछे तकबीर उला के साथ 40 रोज नमाज पढ़ो, उसके बाद मैं जिना करने के लिए तैयार हूँ। अब वो मजनू पहली सफ में नमाज पढ़ रहा। हजरत उमर ने कहा ये तो सबसे पीछे नमाज पढ़ता था, ये अगली सफ में नमाज पढ़ता है। ये मौला का आशिक नहीं है, लैला का आशिक, लड़की से चक्कर चल रहा है, उसके लिए पहली सफ में नमाज पढ़ रहा। हजरत उमर ने कहा कि मेरे खुदा ने कुरान में सच कहा है, अगर ये दिल से नमाज पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसके दिल से लैला की मोहब्बत निकालेगा और मौला की मोहब्बत को दाखिल कर देगा। नमूना देने के लिए जा रहा हूं, बहुत खूबसूरत नमूना है, बहुत प्यारा नमूना आपके सामने आ रहा है। दुश्मन ने घेर लिया है, सहाबी हैं, माँ के पास आते। दुश्मन ने चारों तरफ से घेर लिया है, सहाबी हैं, माँ के पास आए कि अम्मा दुश्मन ने घेर लिया है। कहा बेटा घबराते क्यों हो? कहा जब दुश्मन पकड़ेगा मुझे कत्ल कर देगा, जब दुश्मन पकड़ेगा मुझे कत्ल कर देगा। तो कहा कि बेटा घबराते क्यों हो? मुसलमान के दोनों हाथ में लड्डू है, जिंदा रहा तो गाजी, मरा तो शहीद। बेटा जब बकरी को ज़बह कर दिया जाता है तो जब उसकी खाल खींची जाती है तो बकरी को तकलीफ नहीं होती। नमूना देने के लिए जा रहा हूं, आखिरी नमूना आ रहा है, इस पर इस पैगाम को ख़त्म कर रहा हूं। अल्लाह के रसूल के साथ उनकी बीवी हैं उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा। सहाबा से कहा हम जंग नहीं करेंगे, हथियार डालते हैं, सुलह करते हैं, जंग में भलाई नहीं है, सुलह में भलाई है। हथियार
اتارو, کپڑا اتارو, جانور ذبح کرو, مدینہ واپس ہو جاؤ. صحابہ ماننے کے لیے تیار نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کپڑا اتارو, جانور ذبح کرو, مکہ واپس ہو جاؤ, ہم جنگ نہیں کریں گے, صلح کریں گے. صحابہ ماننے کے لیے تیار نہیں. بیوی کے پاس آئے, کہا کہ یا رسول اللہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے, صحابہ سے کچھ مت کہیے, صحابہ سے کچھ مت کہیے, آپ اپنے جانور کو ذبح کیجئے, کپڑا اتاریے, مدینے کی طرف لوٹ جائیے. آپ کو دیکھ کر کے آپ کے صحابہ خاموش نہیں بیٹھیں گے, یہ بھی جانور کو ذبح کر کے کپڑا اتاریں گے, مدینے کی طرف لوٹ جائیں گے. بیوی ہو تو ایسی ہو جب شوہر مصیبت میں پڑے تو اس کے پاس مشکل کا حل نکل آئے. یہی مائیں تھیں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا, انہی گودوں سے انسان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا. یہ وہ عورت ہے قربا عورتیں جس کی شرافت پہ, یہ وہ مائیں ہیں مائیں رشک کھائے جس کی قسمت پہ. یہ ام المسلمی ہے اور شہزادی ہے صحرا کی, انہی کے نازنی قدموں سے آبادی ہے صحرا کی. یہ وہ عورت ہے جس کی گود میں بچہ جو لیٹا ہے, یہ پیغمبر کی بیوی ہے, وہ پیغمبر کا بیٹا ہے. دعا کیجئے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کو فاطمہ اور عائشہ کا نمونہ بنائے. آمین بولیے. قبولیت کی گھڑی ہے. آخری پیغام دے رہا ہوں, بس 3 منٹ میں نکل جائے گا, اس کے بعد دعا ہو جائے گی. آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. نماز نہیں چھوڑنی ہے, ہر حال میں نماز پڑھنا ہے. آپ کو نقطے کی راز کی بات بتانے کے لیے جا رہا ہوں. نماز سب سے پہلے فرض ہوئی ہے, اس کے بعد زکوٰۃ. نماز سب سے پہلے فرض ہوئی, اس کے بعد حج. نماز سب سے پہلے فرض ہوئی, اس کے بعد جہاد. نماز سب سے پہلے فرض ہوئی, اس کے بعد دوسرا حکم فرض ہوتا ہے, لیکن نماز سب سے پہلے فرض ہوئی ہے. راز کی بات بتانے کے لیے جا رہا ہوں. آپ ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے آ رہے, کیا کام کرنے کے لیے آ رہے؟ اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے جا رہے ہیں. محنت کیا, اللہ نے رزق عطا فرمایا, شکر ادا کرنے کے لیے آپ نے ظہر کی نماز پڑھی. فجر کی نماز آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ غفلت میں رات گزر گئی, ذکر کے لیے فجر کی نماز میں آ گئے. عصر کی نماز, مغرب کی نماز آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ غفلت میں وقت نکل گیا, یاد خدا کے لیے آ گئے. عشاء کی نماز آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ اللہ نے آفت سے بچا لیا, مصیبت سے بچا لیا, اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے نماز پڑھتے. جب آدمی ادا بھی نہیں پڑھتا, قضا بھی نہیں پڑھتا, یہ مسلمان نہیں ہے. ادا کرنے کی نیت بھی نہیں ہے, قضا کرنے کی نیت بھی نہیں ہے, ادا بھی نہیں پڑھتا, یہ مسلمان نہیں ہے. اگر ایسا آدمی جو ادا بھی نہیں پڑھتا, قضا بھی نہیں پڑھتا, اس کے لیے حکم ہے اس کو قتل کر ڈالو, اس کو جیل ڈالو, اس پر کوڑے مارو, اس کو قرض مت دو. جب یہ اللہ کا قرض واپس نہیں کر رہا ہے, تمہارا قرض واپس نہیں کرے گا. جب یہ مر جائے, اس کو مسلمان کی قبرستان میں دفن مت کرنا, ورنہ مردے پریشان ہو جائیں گے. راز کی بات بتا رہا ہوں. آپ کی عادت خراب ہو گئی ہے, آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں. عادت کیسے بنے گی؟ ایک لائن کا نمونہ ہے. سننے کے لیے تیار ہے؟ یہاں سے لے کر کے وہاں تک ہاتھ اٹھائیے. ایک لائن کا نمونہ ہے. نماز پڑھنے کی عادت خراب ہو گئی ہے, نماز ہم پڑھتے نہیں ہیں. کیسے عادت بنے گی؟ جب نماز چھوٹے آپ صدقہ نکالیے. جب آپ صدقہ نکالیں گے تو یہ نفس جو ہے مال کو بچانے کے لیے نماز پڑھنے کے لیے آپ کو تیار کرے گا. جیسے ہی نماز چھوٹے صدقہ نکالیے. نفس کو سزا دیجئے, تم نے نماز چھوڑی اس لیے ہم پیسہ نکال رہے ہیں. اس کو پیسے سے بہت زیادہ محبت ہے, یا آپ سے نماز پڑھوائے گا اور نماز کو ضائع نہیں ہونے دے گا. راز کی بات بتا رہا ہوں. بہت سارے لوگ جمعہ پڑھ رہے ہیں, جمعہ کی نماز نہیں ہو رہی. جمعے کی نماز پڑھ رہے ہیں, جمعہ کی نماز نہیں ہو رہی. لاک ڈاؤن میں پڑھتے تھے دروازے پر, جمعے کی نماز ہو جاتی تھی. 5 وقتہ مسجد میں لاک ڈاؤن میں نماز پڑھتے تھے, نماز ہو جاتی تھی. اب لاک ڈاؤن ختم ہو گیا ہے. جمعے کی نماز اگر دروازے پر پڑھیں گے, 5 وقتہ مسجد میں پڑھیں گے, جمعہ نہیں ہوگا. جمعہ ہوا نہیں پڑھنے پر, اور ظہر آپ نے پڑھی نہیں, ادھر سے بھی گئے ادھر سے بھی گئے. انشاءاللہ جامع مسجد کو آباد کریں گے, سب لوگ مل کر کے جامع مسجد میں نماز پڑھیں گے. ہاتھ اٹھائیے.